खैर जट साहब आपकी तरफ आती हूँ। ये जो सूरत-ए-हाल आप देख रहे हैं, कश्मीर हो या कौमी असम्बली का ऐवान हो, एक अफरा तफरी सी है। कश्मीर में तो चले अभी प्राइम मिनिस्टर ने एक पैकेज भी दे दिया, मगर यहाँ मफाहमत की बात क्या आपको लगता है होगी? और क्या 9 मई के वाक़यात के ऊपर जो आज उमर अयूब साहब ने तकरीर की है, इसके बाद कोई मफाहमत की सूरत निकल सकती है? जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका। मैंने आपके जो तीनों क्वेश्चंस हैं उनका 1 बाय 1 करके जवाब देने की कोशिश करूँगा। मैं समझता हूँ कि आज गवर्नमेंट ने कश्मीर में जो पैकेज दिया है, मैं समझता हूँ कि उन्होंने ये पैकेज दे के, जबकि इस पैकेज के बाद भी हालात उनके कंट्रोल में नहीं आ रहे, और उसकी हालात की जो बुनियादी वजह है वो महंगाई है। महंगाई की वजह से लोग सड़कों पर आए और उन्होंने इतना बड़ा सख्त रिएक्ट किया, और मेरा ख्याल है कि हुकूमत जो है वहाँ पर बेबस नज़र आई है। और उन्होंने एक उनको पैकेज दिया, आटे की मराद दी और बिजली में काफ़ी कम की 5 रुपये, 10 रुपये और 15 रुपये के हिसाब से कि जी 5 रुपये जो है 100 यूनिट के लिए, 200 यूनिट के लिए 10 रुपये और 15 रुपये 300 यूनिट के लिए। मेरा ख्याल है कि ये उन्होंने एक आम दावत दी है पूरे पाकिस्तान को। ये हालात पूरे पाकिस्तान में हैं महंगाई के, बिजली के जो मामलात हैं, जो बिजली की सूरत हाल है, बिजली के जो उससे आपकी इंडस्ट्री मुकम्मल तबाह हो गई है, गरीब तबका जो है वो मुकम्मल तबाह हो चुका है। मेरा ख्याल है कि कल पंजाब में या सिंध में, बलूचिस्तान में, KPK में लोग सड़कों पे आकर अगर इस तरह गिरबान पकड़ के अपनी स्टेट से लड़कर अपना हक मांगेंगे, तो क्या ये लोग हक जो है वो पंजाब को, KPK को, सबको दे पाएंगे? मेरा ख्याल है कि ये नहीं दे सकते। इमरान खान साहब ने आज सहाफियों से बात की और कहा जून जुलाई में इसी तरह के हालात बाकी मुल्क में जी मैं समझ, अब उसका पस मंजर क्या, उस पर मैं जरूर बात करूंगी। मैं बताता हूँ उसका पस मंजर ये है कि अब बजट आने वाला है, और हमें अभी से पता है, जो हमें सुनने में आ रहा है कि जो बजट में महंगाई का जो बोझ अवाम पे जो आने वाला है, वो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान के अवाम के पास सकत नहीं है कि उसका दबाव वो बर्दाश्त करे। ये IMF से जिस तरह डिक्टेशन लेकर, तो काफी कम हुई है महंगाई, ये इस हफ्ते की नहीं, हम मेरी बात सुनिए, मैं आपको बात बताता हूँ। अब जो आटा कम है ना, वो जो गंदम गली सड़ी जो वहां से इंपोर्ट हुई है ना, वो निकालने के मूड में है। किसान एहतजाज करे, वो भी दहशतगर्द हैं, उनको भी मारो। वकील एहतजाज करे, वो भी दहशतगर्द हैं, उनको मारो। PTI तो दहशतगर्द है ही है ना। PTI ये 9 मई का बयानिया लेकर इलेक्शन में आए हैं। मैं आसमा आपको एक बात बताऊं, 9 मई के वाकयात की जो FIRs हैं, ठीक, उन्हें पॉलिटिसाइज किया गया है, अपने मकासद के लिए उन FIRs का इस्तेमाल किया गया है। कैंडिडेट्स के नाम डाले गए हैं, उनको हरासा किया गया है, उनके घरों पे तशद्दुद किया गया है, और फिर इसके ऊपर सवाल है प्रोसिक्यूशन का और इन्वेस्टिगेशन का। पुलिस, यकीन करें, मैं आपके इस चैनल पर बैठकर दावे से ये बात करता हूं कि पुलिस के पास कोई मेरिट की किताब है ही नहीं है कि जिस पर वो 9 मई का फैसला कर पाए। इसका मतलब है कि जो तंसीबात पे हमला हुआ है उसका पता नहीं चल पाएगा, कोई किरदार जो है वो कैफिर किरदार तक नहीं होगा। मगर एक सवाल का जवाब जरूर मैं चाहती हूँ, फिर मैं आगे बढ़ूंगी, कि ये जो इमरान खान साहब रेड लाइन थे, और फिर जो जहन साजी हुई कि अगर हमारे लीडर को कुछ हुआ तो हम खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं, और ये नहीं तो वो नहीं, आप इसका क्या, इसको किसको जिम्मेदार करेंगे? और बहरहाल इंस्टिगेशन तो होती है ना, देखिए मेरी बात सुने, जो 9 मई का बराह रास्त इमरान खान साहब पे इल्ज़ाम है, वो पूरे पाकिस्तान को पता है कि इमरान खान साहब उस वक्त कहाँ थे। वो आता है कोर्ट में थे, उसकी CCTV फुटेजेस को सामने ले आए, और एक पाकिस्तान की इतनी बड़ी जमात के लीडर को आप जब गिरेबान से पकड़कर और इस तरह घसीट कर सड़कों पे लेके जाएंगे, अगर उसकी अवाम या उसका वोटर घर से निकलता है तो वो क्या दहशतगर्द है? नहीं जज साहब, लेकिन ये तो सारी रिपोर्ट्स चलती रही हैं। CCTV की आप बात करें, सारी CCTV फुटेजेस जो है वो मंजरे आम पर वो जितनी CCTVs वो लोगों की वो अपने कैमरा से हैं, जो ऑफिशियल अभी तक कोई सामने नहीं आई, इन्वेस्टिगेशन के हवाले से कोई सामने नहीं आई, कोई भी ऐसी रिपोर्ट सामने नहीं आई। तो क्या वहां पे PTI के लोग नहीं थे? जो नहीं थे उनका क्या करना है? जिनको पॉलिटिसाइज किया गया उनको क्या करना है? लेकिन जो थे उनका तो मैंने कहा कि 9 मई खान साहब ने मुजम्मत नहीं की, वो भी नहीं, मैंने नहीं, उन्होंने मुजम्मत की,
انہوں نے مذمت کی, آتا ہے کورٹ میں کھڑے ہو کر مذمت کی, اور انہوں نے اپنی سٹیٹمنٹ میں کہا کہ میں نے چیف جسٹس کے سامنے کھڑے ہو کر اس کو کنڈیم کیا. انہوں نے سپریم کورٹ میں بہت سے صحافی موجود تھے جب یہ بات ہوئی تھی. ہم لوگوں نے کنڈیم کیا, ہم 9 مئی کے, ہم دیکھیں میری بات سنیں, ہم پاکستان تحریک انصاف ہی ہیں نا, ہم لوگوں نے, میں ایک آپ کو کلیئر بتاؤں آسما, ہمیں کسی سے محب وطن ہونے کا نہ سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن تنصیبات پہ حملہ کرنا ٹھیک ہے. ہم پاکستانی ہیں, ہم پاکستان, تشدد سیاست میں تنصیبات پہ جو حملہ ہے, اگر سی سی ٹی وی فوٹیجز لے آئے, اس کی ٹرانسپیرنٹ انکوائری کر لیں, اس انکوائری کے بعد یہ رخ ہی بدل جائے گا, یہ رخ ہی بدل جائے گا. اس سے پہلے کہ عظما اور رضا بھائی کے پاس جاؤں, آپ کو کیا لگتا ہے جو باتیں نثار جٹ صاحب کہہ رہے ہیں وہ بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں آپ ثابت کیسے کریں گے, اور اتنے بے گناہ جو پکڑے گئے ہیں ان کا آپ کیا کریں گے؟ تو یہ بیانیے کے طور پر 9 مئی استعمال ہو رہا ہے یا یہ کسی منطقی انجام تک جائے گا؟ دیکھیں, اگر منطقی انجام پہنچ سکا تو افسوسناک ہوگا پاکستان. دیکھیں, پاکستان میں جو جتھا سیاست ہے وہ اب اپنے پروان چڑھ رہی ہے. جس کے پاس 5-10 ہزار آدمی ہیں وہ سمجھتا ہے کہ وہ ریاست پاکستان کو ڈکٹیٹ کر سکتا ہے, اور وہ ریاست پاکستان سے اپنے جائز یا ناجائز مطالبات اپنی جتھا سیاست کے سر پہ منوا سکتا ہے, اور کل کو ٹی وی اور پہ بیٹھ کے اور جلسوں میں بیٹھ کے اپنی جتھا سیاست کو جسٹیفائی کر سکتا ہے. اب جو آزاد کشمیر میں ہو رہا ہے وہ بھی جتھا سیاست ہے. آپ میری بات سمجھیں, جس طرح آپ کی گورنمنٹ نے مانا نا, پھر وفاقی حکومت نے مانا, اس نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ احتجاج کریں, تشدد کریں, ہم آپ کے سارے مطالبات. جس سپاہی کو, جس سب انسپیکٹر کو نیچے پھینکا گیا وہ بھی تو ریاست پاکستان کا ہی شہری ہے نا. یہ جتھا سیاست ہے نا کہ جب آپ کسی, جس میں وائلنس ہے, جس میں دوسرے کی جان لینی ہے ریاستی اہلکار کی, وہ کیا ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو جتھا سیاست کو پروان چڑھایا جا رہا ہے, مطلب 2-4-5 ہزار آدمی تو نثار جٹ صاحب بھی اپنے حلقے چوکاٹ لیں گے کہ نہیں نکال سکتے. کتنا ووٹ لیا ہے نثار جٹ صاحب نے؟ 1 منٹ, نثار جٹ صاحب کتنا ووٹ ہے آپ کا؟ 1,32,000. 10,000 بندہ تو آپ کی کال پہ نکل ہی آئے گا نا. یہ 10,000 بندہ لے کے فیصل آباد میں جو ہے تھانے کو آگ لگا دیں, یا جو بھی ریاست کو بلیک میل کرنا شروع ہو جائیں, تو ریاست کہاں کھڑی ہے؟ مطلب 8-10 ہزار آدمی جو بھی جتھا سیاست لے کر پاکستان میں نکل آئے گا, وہ اپنے 10 ہزار کی سٹرینتھ پہ ریاست پاکستان کو بلیک میل کرنا شروع ہو جائے گا, اور ریاست پاکستان کو سرنگو کرنا چاہے گا اپنی جتھا سیاست کے ذریعے. ہم تو یہی دیکھ رہے ہیں نا. میں اس کی ذمہ داری سمجھتا ہوں, چونکہ ہم 9 مئی کے ملزمان کو سزا نہیں دے سکے, کیونکہ ہم 9 مئی کے ملزمان کو ہم نے سیاسی ایشو بنا دیا, تو آج ہر کوئی جو جتھا سیاست کرتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ جس طرح 9 مئی کے ملزم بچ گئے ہیں, میں بھی آج آزاد کشمیر کے وہ عوامی ایکشن کمیٹی بھی یہ سمجھتی ہے کہ ہم سب انسپیکٹر کو مار کے کوالے کے پل پہ کھڑے ہو کر اسی طرح بچ سکتے ہیں جیسے 9 مئی. ان کو کون اکسا رہا تھا؟ پاکستان کا 9 مئی اکسا رہا ہے. 9 مئی نے ٹرینڈ سیٹر ہے کہ آپ جتھا سیاست سے پاکستان میں سروائیو بھی کر سکتے ہیں, پھر ٹی وی پہ آ کے اس کو ڈیفینڈ بھی کر سکتے ہیں, پھر اس کی جسٹیفیکیشن بھی دے سکتے ہیں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ چونکہ مجھے گرفتار کیا گیا لہٰذا میرے ورکر کو یہ رائٹ ہے کہ وہ آگ لگا دیں, میرے ورکر کو یہ رائٹ ہے کہ وہ ریاستی اداروں پہ جا کر حملہ کرتے, چونکہ مجھے گرفتار کیا گیا لہذا میرے ورکر کو یہ رائٹ حاصل ہے. وہ بھی کہتے ہیں ہمارے لوگوں کو یہ رائٹ حاصل ہے, بجلی مہنگی ہو گئی ہے کہ وہ آگ لگا دیں. پھر ہر ایک کو یہ رائٹ ہمیں دینا پڑے گا جو رائٹ یہ مانگ رہے ہیں.